हुकूमत काजी फायज़ ईसा को आइनी अदालत का सरबराह बनाना चाहते हैं। जो कहते हैं ना कि जी आइन पार्लियामेंट ने बनाया, पार्लियामेंट ने आइन नहीं बनाया था, इस आइन ने पार्लियामेंट बनाई थी, तो उस वक़्त ही इसके अंदर ये एक आइनी अदालत की बात वो रख दी जाती। अब क्योंकि उसकी बुनियाद में ये बात नहीं है और बाकी दीगर अदालतें काम कर रही हैं, ये तो एक मजाक करने वाली बात है। बोझ भी बहुत ज़्यादा है केसेस का। अगर एक नई अदालत बन जाती है तो आपको मसला क्या है? देखें, ये कोई हल नहीं है कि बोझ है तो नहीं, बोझ ये खुद बने हुए हैं इस सिस्टम के ऊपर। कलम ने इंसाफ करना है कि आपके बोलने ने, आप ज़्यादा टाइम तो इस्लाह करने की कोशिश करते हैं, आप स्कूल टीचर बन जाते हैं, वहाँ पे आप उसमें गलतियाँ और कीड़े निकालने लग पड़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम मियाँ इम्तियाज़ है और आप देख रहे हैं पाकिस्तान खबर डिजिटल। नाजरीन, सीनियर कानूनदान लतीफ़ खोसा साहब ने एक बयान दिया है और वो ये कहते हैं कि हुकूमत काजी फायज़ ईसा को आइनी अदालत का सरबराह बनाना चाहते हैं। ये बात किस हद तक साबित होगी फ्यूचर में, इसके ऊपर भी बात करेंगे और आइनी अदालत के हवाले से बात करते हैं। लतीफ़ खोसा साहब के साहबजादे बेटे मेरे साथ मौजूद हैं, खुर्रम लतीफ़ खोसा साहब। सर बहुत शुक्रिया। बताइए, ये आइनी अदालतें जो हैं वो बनने जा रही हैं और लतीफ़ खोसा साहब का बयान आपके सामने। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये इस मुल्क में एक मजाक करने चले हैं। ये जो कहते हैं ना कि जी आइन पार्लियामेंट ने बनाया, पार्लियामेंट ने आइन नहीं बनाया था, इस आइन ने पार्लियामेंट बनाई थी। उस वक़्त LFO के ज़रिए एक हुकूमत मौजूद थी, एक आइन पेश किया गया, ये सब उस आइन की पैदावार हैं। तो अगर उस आइन के बानी जो थे, जिन्होंने उस वक़्त फ़ैसला किया और उसके बाद फिर प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट बनी, सेनेट बना, उसके बाद ये इदारे बने, सुप्रीम कोर्ट बना, हाई कोर्ट बना, तो अगर उनका ये इरादा होता जो कि इस आइन को बनाने वाले हैं, तो उस वक़्त ही इसके अंदर ये एक आइनी अदालत की बात वो रख दी जाती। अब क्योंकि उसकी बुनियाद में ये बात नहीं है और बाकी दीगर अदालतें काम कर रही हैं, ये तो एक मजाक करने वाली बात है। आप देखिए कि आज साबित हो गया कि जो नैब का कानून बनाया गया था वो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए बनाया गया था, वरना एंटी करप्शन के लॉज मौजूद थे। एंटी करप्शन की अदालत में कोई प्ली बारगेन नहीं है, कोई माफ़ी नहीं है, जुर्म किया है तो आपको सज़ा में। अब ये क्या मजाक बना रहे हैं? ये कहते हैं कि जी हम अभी तक मुसवदा किसी के पास नहीं आया कि जी हम वो आइनी अदालत इस्लामाबाद में बनाएंगे, तो क्या आप उसके बाद जो आर्टिकल 199 है या जो चैप्टर 2 है आइन का, जो फंडामेंटल राइट्स देता है, उसको ख़त्म कर देंगे? बिल्कुल सादा सी एक मिसाल है कि अदालतें जो हैं वो पूरे पाकिस्तान में हैं और बोझ भी बहुत ज़्यादा है केसेस का। अगर एक नई अदालत बन जाती है तो आपको मसला क्या है? देखें, ये कोई हल नहीं है कि बोझ है तो नहीं, बोझ ये खुद बने हुए हैं इस सिस्टम के ऊपर। जब आप यहाँ पर अपना काम नहीं जानेंगे, आप कहें जी कि वो नाच ना जाने आंगन टेढ़ा, भाई आंगन टेढ़ा नहीं होता। आपका काम क्या है? आपका काम जहाज़ उड़ाना नहीं है, इंजन खोलना नहीं है, आपका काम केसेस करना है। केस करें आप, एक टाइम फ्रेम है ना। अब ये एक नया रिवाज बन गया कि जी वो 2 बजे के बाद भी बैठ रहे हैं, कोर्ट आवर्स के बाद भी बैठ रहे हैं। ये एक रेड लिस्ट निकली, उसके और अब कौन सी लिस्ट निकालेंगे आप? ये इनकी अपनी कॉम्पिटेंस की बात है कि ये अपना मेयार इम्प्रूव करें। ये जब लंबी लंबी बातें और भाषण देने लगते हैं अदालतों में, हमने सुना ये था कि व्हेन अ जज ओपन्स हिज माउथ ही शट्स हिज माइंड। आपने कलम ने इंसाफ करना है कि आपके बोलने ने, आप ज़्यादा टाइम तो इस्लाह करने की कोशिश करते हैं, आप स्कूल टीचर बन जाते हैं, वहाँ पे आप उसमें गलतियाँ और कीड़े निकालने लग पड़ते हैं। आपका काम भाई मेरे डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस है। और ये बैकलॉग किसकी वजह से है? ये बैकलॉग मेरी वजह से है, ये पाकिस्तान के जो 25 करोड़ आवाम है उनकी वजह से। और क्या उन 25 करोड़ आवाम के केस इन अदालतों में जाएंगे जिनकी ये गुफ्तगू मौसूफ कर रहे हैं और इतने आकर इस तरीके से झूठ बोलते हैं कि जी इससे आवाम को फ़ायदा होगा? भाई आवाम के ऊपर तो आप फिर एक्सचेकर के ऊपर जो है एक बोझ डाल देंगे। अभी तो आप IMF से कर्ज ले रहे हैं, वो कर्ज ले रहे हैं बेल आउट पैकेज, बचने के लिए ले रहे हैं कि हम डिफ़ॉल्ट ना करें और सूद वापस कर दें जो लिया है, नया सूद चढ़ा के, नया कर्जा लेके। तो जब आप एक नई अदालत बनाएंगे, उस पर अरबों खरबों रुपए का बजट होगा, उसमें आके वो लोग बैठेंगे जो रिटायर्ड बंदे हैं। कभी किसी मुल्क में ये हुआ है कि आप एक रिटायर्ड बंदे को, जिसके बारे में कानून ये कहता है कि भैया फारग, ये इसको आप घर जाके आराम करना चाहिए, इसकी एज वो सुपर एनुबेशन की आ गई, किसके लिए ये काजी साहब के लिए कोशिश की जा रही है। और
قاضی صاحب کو غالباً وہ بیکری والا واقعہ نہیں بھولنا چاہیے، آواز خلق کو نکارہ خدا سمجھو. وہ ایک شریف آدمی جو انسنٹ تھا، جس کے پاس اور کچھ نہیں تھا کہنے کو، اس نے ان کا رویہ دیکھ کے ان کو کہا. اور مولوی مشتاق کی لاش کو دیکھ لیجئے، تاریخ گواہ ہے کہ اس کی لاش کو شہد کی مکھیوں نے کہا تھا خدا کے لیے اس ملک میں انصاف کیجئے، خدا کے لیے ڈسپنسیشن آف جسٹس کے لیے کوشش کیجئے، اپنے عہدوں کے لیے، اپنی مراد کے لیے اور اپنی ذات کے لیے نہ کیجئے. آپ نے حلف لیا ہوا ہے آئین کی پاسداری کا، آئین کو روندنے کا نہیں. اور جس طریقے سے یہ موصوف کنڈکٹ کرتے ہیں وہاں پروسیڈنگز، یہ کسی کو بولنے نہیں دیتے. آپ کا کام نہیں ہے بولنا، آپ کا کام ہے سننا، آپ کا کام ہے. اور پھر ہینڈ پکڈ ججز، آپ اپنی مرضی کے جج بٹھا کے کمیٹی میں فیصلے کریں گے اور مرضی کا بینچ میں. بھائی آپ سے پہلے بھی جو یہاں ایک شخص تخت نشی تھا، اس کو بھی اپنے خدا ہونے کا اتنا ہی یقین تھا. کہاں ہیں آج وہ؟ کہاں ہیں افتخار چودھری؟ کہاں ہیں باقی دیگر؟ خواب ہو گئے، وہ کسی بار میں نہیں جا سکتے. وہ آپ چلو بڑے ڈینگ مارو گے، 3 سال اور ذلیل ہو لو گے، تو وہ جو آگے بھیج رہے ہو اس کا حساب تو ہونا ہی ہونا ہے نا. تو اس ملک پہ یہ ظلم کرنا بند کریں. آپ کے خیال میں پھر لطیف کھوسہ صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ سربراہ بنانا دیکھیں، چاہتے ہیں؟ یہ واحد کوئی منصف ہوگا دنیا کا جو صاف ایک ایسا کھیل خونی کھیل رہا ہے اس ملک میں کہ اپنے آپ کو اس عدالت کا جو بنی نہیں سربراہ بنانے کے لیے یہ اس کیس کے اندر جو سپریم کورٹ میں چل رہا ہے ہارس ٹریڈنگ کی اجازت دینے لگا ہے تاکہ وہ بل پاس ہو. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ بل اس کی مرضی سے بنا ہے، یہ فائز عیسیٰ کی مرضی سے بل بنا ہے. اور وہ اب یہ چاہتا ہے کہ اس کو اجلت میں اپنی مرضی سے فیصلہ کرے اور اپنی مرضی کے فیصلہ کر کے یہ ریٹائرمنٹ سے پہلے ہی ادھر جا کے کہے جی میں اب ادھر بیٹھ رہا ہوں. توہین عدالت لگ جائے گی. آپ میں تو بڑے ادب سے کہہ رہا ہوں اور مجھے حق ہے یہ کہنے کا. میں نہ صرف قانون کا طالب علم ہوں، میں اپنا تاریخ کا بھی طالب علم ہوں اور مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. اس سے پہلے بھی کئی دفعہ یہاں تالے آزما میں ان کو کہوں گا جنہوں نے کوشش کی. ہم حاضر ہیں بھائی، ہم تو وہ بات کر رہے ہیں جو بظاہر نظر آ رہی ہے. اور اس معصوم آدمی نے آپ کو کہا کیا تھا جس کی آپ نے بیکری بند کرنے کے لیے کہہ دیا؟ وہی لفظ تو آپ کی زوجہ محترمہ نے بھی آپ کے سامنے دہرا دیے تھے. تو وہ اب آپ کو قبول کر لینا چاہیے تھا، مگر آپ نہیں کر رہے. آپ بضد ہیں اور آپ بضد اس لیے ہیں کہ آپ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں انصاف نہ ہو. آپ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں انارکی پھیلے. آپ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں غریب آدمی کو انصاف نہ دیا جائے اور انہی چیزوں میں الجھا دیا جائے. اور وہ پیسہ جو غریب آدمی کے لیے ہم IMF سے لیتے ہیں وہ ان جو ہے شرفا کے اوپر خرچ ہو جائے. بھائی جائے، آپ کو پینشن ملے گی، آرام سے بیٹھے اپنی ریٹائرڈ زندگی گزاریں. اس ملک کو اب مزید متحمل نہیں ہے یہ کسی اور دھچکے کا یا کسی اور اس قسم کی چیز کا. اور آج میں سنتا ہوں کہ جی بھائی آپ پارلیمنٹ کا حصہ رہے ہیں، آپ کے کئی صدیوں سے چل رہا ہے یہ سلسلہ. آپ کو اس وقت خیال نہیں تھا جب ججز کی اپوائنٹمنٹ ہو رہی تھی کہ جی یہ انصاف نہیں کر رہے ہیں؟ آج بھی آپ ہی بیٹھے ہیں نا، یہ پارلیمان والے ہی بیٹھے ہیں نا، یہی ججوں کو اپوائنٹمنٹ کے لیے وہ کرتے ہیں. تو کیا آپ اس وقت نہیں دیکھ سکتے کہ جی یہ کیا یہ اہل ہے، یہ کام کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا ہے، اس کی پرفارمنس ہوگی یا نہیں ہوگی؟ یا اب آپ نے کہنا ہے جی بیک لاگ بہت زیادہ ہو گیا ہے لہٰذا اس ملک میں ایک ہی چیز ہے، ایک آئینی عدالت بنا دو، اس کے بعد دودھ کی نہریں، IMF کا قرض، یہ سب خود بخود ہی ہو جائے گا. ہم ہر چیز، بجلی بھی سستی ہو جائے گی. اور بھائی اتنا زور IPPs پہ لگا لو، اتنا زور چیف جسٹس صاحب سو موٹو نوٹس لو. جو گندم کا سکینڈل ہے جو آپ کے وہ انٹرم وزیر اعظم صاحب کر گئے ہیں، اس کے علاوہ دیگر جو ہو رہا ہے اس ملک کے اندر، آپ ذرا اس پہ عدالت لگا دیجیے. اور کاش کے اتنے ہی شد و مت سے آپ عام آدمی کے کیسوں کا بھی فیصلہ کریں. پتہ لگتا ہے کہ اس بندے کو سزائے موت ہوئی تھی، آپ نے بری کر دیا، وہ پھانسی لگ چکا ہے یا وہ فوت ہو گیا ہے. پتہ لگتا ہے کہ ڈاور کا کیس تھا، سپریم کورٹ پہنچا ہے، وہ بندہ تو اللہ کو پیارا ہو گیا جس نے ڈاور دینا تھا، حق مہر دینا تھا، اور وہ خاتون اسٹریچر پہ آ رہی ہے. اس سے بڑا ظلم کوئی ہو سکتا ہے کہ جس پہ یہ اب ان کے لب مجرمانہ خاموشی ہے ان کی، اس پہ کوئی بات نہیں کرے گا. وہ جی ہمیں ایڈ ہاک ججز چاہیے.
हमें वो बंदे ओ भाई मेरे, आपके पास यहाँ पर और बुकला में से भी आप ले सकते हैं, आपने ज़रूर उन्हीं को लेके आना है जो आप अपने वाले compromise है। साहब के बयान की तायीद करते हैं? जी, नज़र यही आ रहा है। बिल्कुल। लतीफ़ खोसा साहब के साहबजादे खुर्रम लतीफ़ खोसा मेरे साथ मौजूद थे और आइनी अदालत के हवाले से गुफ्तगू की जा रही थी, और इनका भी यही कहना है कि काजी फ़ाइज़ ईसा को आइनी अदालत का सरबराह बनाने की कोशिश की जा रही है। अपने मेज़बान मियाँ इम्तियाज़ को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।